अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कभी कभी लगता है कि जो दुनिया है वो एक बाज़ार है और हम सब उसमें अपने अपने अमाल की रेडी तैयार कर रहे हैं। दुनिया के इस बाज़ार में हर बंदा मुख्तलिफ़ तरीके से अपनी अपनी रेडी को तैयार करता है, अपने अमलों की रेडी को। कोई अपने अमल बहुत अच्छे तरीके से अपनी रेडी को बड़ा उसमें साफ़ शफाफ फल रखता है, बड़ी तरोताज़ा, बड़ी खुशबूदार आला क्वालिटी की, और कोई इसमें बिल्कुल हल्की दर्जे की बहुत ही नाकस और मिलावट वाली सब्जियां रख लेते हैं। अब किसी की रेडी में ऐसा होता है कि वो उसने बहुत तरोताज़ा साफ़ शफाफ बड़ा खूबसूरत फल रखा होता है हर तरह का, कि जो बड़ा अट्रैक्टिव देख के इंसान को कशिश पैदा होती है और फ़ौरन इंसान का दिल करे ख़रीदने को। इसने अपनी रेडी बहुत अच्छी सजाई होती है, अपने अमलों की रेडी, बहुत खूबसूरत प्यारा फल रखा होता है। लेकिन जब उसको उसकी कीमत लगने का वक़्त आता है तो उसकी कीमत नहीं लगती। क्यों उसकी कीमत क्यों नहीं लगी? सिर्फ़ इस वजह से कि जब तक उसकी कीमत लगनी थी तब तक वो सारे फल गल सड़ गए और वो इस काबिल ही नहीं रहे कि उनकी कोई अच्छी कीमत लग सके और उसको कोई ख़रीद सके। ना देखने में खूबसूरत, ना ही साफ़ शफाफ, और ना ही बिल्कुल खालिस। तो ये क्या हुआ? ये सिर्फ़ ये इसलिए हुआ कि उसने सजाई तो अपनी रेडी बहुत अच्छी, बड़ी, लेकिन वो इसकी हिफाजत करना भूल गया। उसने अपने अमलों की रेडी की हिफाजत नहीं की। वो इनके ऊपर रोज़ पानी छिड़कना, कपड़ा मारना, इनको साफ़ करना भूल गया। उसकी जो अमलों की रेडी थी उसके ऊपर गुनाहों की मट्टी की धूल जम गई। उनके ऊपर वो अपने नदामत के आंसुओं का, खौफ के आंसुओं का छिड़काव करना भूल गया। उसने अपनी रेडी के ऊपर, फलों की रेडी के ऊपर कपड़ा डालना भूल गया। वो अल्लाह के लिए अपनी नेकियों को अल्लाह के सामने पेश करना था, लेकिन वो लोगों के सामने पेश करता रहा। वो रियाकारी से सब लोगों को तवज्जो हासिल करने के लिए, लोगों से वाह वाह समेटने के लिए वो लोगों को दिखाता रहा, जबकि ये तो उसने अल्लाह को दिखानी थी, ये तो खालिस अल्लाह ताला के लिए होनी चाहिए थी। लेकिन वो उसके ऊपर कपड़ा नहीं डाला उसने, और उसने पूरी दुनिया को दिखा दिया। बस लोगों को दिखाता रहा, लोगों से दाद वसूल की, और उसको उसका दुनिया में इनाम मिल गया। अब आखिरत में उसके लिए सिवाय पछतावे के कुछ नहीं रहेगा। और जब कीमत लगने का टाइम आया, वो अपनी रेडी को लेके फिरता रहेगा हशर में, किसी रेडी की कोई कीमत लग जाए, लेकिन उसको कोई इसकी कीमत वसूल नहीं होगी। तो इस दुनिया के बाज़ार में हर बंदा अपने अपने अमाल की रेडी सजाता है, अपने अपने अमाल की रेडी सजाता है, और उसकी कीमत वो आखिरत में वसूल करता है अल्लाह ताला से। और ये अब हम पे डिपेंड करता है कि हम उस अपनी रेडी को किस तरह, अपने अमलों की रेडी को अल्लाह ताला के सामने कैसे पेश करते हैं। वो फरमाया था ना हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम से, उन्होंने कहा था कि मैं जानता हूँ ऐसी कौम को, ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ कि उनके इतने नेक अमाल होंगे, वो इतने नेक अमाल करेंगे कि जैसे तहामा पहाड़ जैसे चमकते हुए, लेकिन उनके वो जो अमाल होंगे पहाड़ होंगे, पहाड़ों की तरह अमाल होंगे, उनको मिट्टी के ज़र्रात की तरह वो रेज़ा रेज़ा कर दिए जाएंगे। तो सहाबा कराम बड़ा परेशान हुए, उन्होंने कहा कि हमें बताइए, हमें उनके बारे में बताइए कि वो कौन लोग होंगे, हम कहीं उन जैसे बन ना जाएं। फरमाया वो तुम्हारे भाई होंगे, तुम्हारी तरह के होंगे, रात को क़ियामुल लैल के लिए उठते होंगे, तहज्जुद पढ़ते होंगे, तुम्हारी तरह होंगे। लेकिन उन्होंने पूछा वो करते क्या होंगे, क्यों उनके अमाल ज़ाया हो जाएंगे, वो क्या ऐसा करते होंगे? तो फरमाया कि जब वो अकेले होते होंगे तो वो गुनाह करेंगे जो अल्लाह ताला ने उनके लिए हराम किए हैं। वो अल्लाह ताला की हदूद को पामाल करते होंगे, यानी कि दुनिया के सामने तो वो बहुत दीनदार, बड़े नेक साले होंगे, लेकिन अकेले जब होते होंगे तन्हाई में, तो वो ऐसे ऐसे जिनको अल्लाह ताला ने हराम किया वो सारे अमल करते होंगे। वो खुद आखिरत में भी तबाही की तरफ जा रहे होंगे, दुनिया में तो वो तबाही की तरफ जा ही रहे होंगे, लेकिन आखिरत में भी वो तबाही की तरफ जा रहे होंगे। जैसे वो एक वाक़या याद आया, वो कोई एक शख्स बता रहा था कि मैं अकेला था कमरे में बिल्कुल, मैं कोई गलत किस्म की वीडियो देख रहा था, तो दरवाज़ा खुलने की एकदम से आवाज़ आई और मैं डर गया। मैंने फ़ौरन लैपटॉप बंद किया, जल्दी से उसको मेज़ पे रखा और देखा तो सामने बिल्ली थी। तो मैं बहुत शर्मिंदा हुआ, मेरे अंदर से नदामत और शर्मिंदगी के आसार से मुझे पसीना आ गया। मैंने सोचा कि देखो, मैं अभी डर गया कि कोई घर में से कोई आ गया है, वो मुझे देख लेगा तो क्या सोचेगा, लेकिन जो अल्लाह ताला मुझे देख रहा है तो क्या मुझे उसका डर नहीं आया? मुझे अल्लाह ताला का कोई खौफ नहीं आया कि मैं चाहे तन्हाई में हूँ, अकेले में हूँ, लेकिन अल्लाह ताला तो मुझे देख रहे हैं। तो इस बात पे वो बहुत शर्मिंदा हुआ।
تو یہی بات ہے کہ ہم لوگ چاہے اکیلے ہوں، چاہے تنہائی میں ہوں، چاہے لوگوں کے سامنے ہوں، جہاں پہ بھی ہوں، ہمیشہ اس چیز کو مد نظر رکھا جائے اور اس چیز کا ہمیشہ خیال دل میں رکھا جائے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر جگہ دیکھ رہا ہے، چاہے تنہا ہے، چاہے ہم بھیڑ میں ہیں، جہاں پہ بھی ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے۔ اور نماز تو ویسے بھی بے حیائی سے روکتی ہے، تو انسان، میرا نہیں خیال کہ جو انسان مسجد میں جا کے 5 وقت اپنی نماز ادا کرتا ہو، اور جو عورتیں گھر میں نماز پڑھتی ہوں، تو وہ اللہ تعالیٰ ان کو بے حیائی سے نہ روکے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، حضور پاک نے فرمایا ہے کہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے۔ تو اسی لیے ہم نے اس کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جب ہم اپنے اعمال کی، ہماری یہ نہ ہو کہ ہم اپنی بڑی ساری عمر ہماری گزر جائے اعمال کی ریڑھی تیار کرتے ہوئے، اس کو سجاتے ہوئے، اس کو ہماری نظر میں وہ بڑا، ہم نے بڑا اچھا سودا رکھ لیا، اس میں بڑا سجا لیا، اب ہم اس کو اللہ کے سامنے پیش کریں گے تو ہماری ہر ملاوٹ سے پاک ہے، ہر طرح سے بڑی اچھی ہے، لیکن وہاں پہ جا کے ہمارے ساتھ معاملہ الٹ ہو جائے۔ تو ہم نے اپنی ریڑھی کو، اعمال کی ریڑھی کو قیمتی بنانا ہے، دنیا میں بھی قیمتی بنانا ہے اور آخرت میں بھی قیمتی بنانا ہے، تاکہ اس کی دنیا میں بھی ہماری عزت ہو اور آخرت میں بھی اس کی بہت اچھی قیمت لگے، اور اس قیمت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس عطا کرے۔ میری امی ہمیشہ کہا کرتی تھیں، اللہ میری امی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے۔ میری امی ہمیشہ کہا کرتی تھی کہ جو بھی کام کرو دل سے کرو، صاف نیت کے ساتھ کرو، ورنہ نہ کرو۔ وہ کہا کرتی تھی جس کام میں نیت صاف نہ ہو، ملاوٹ والی چیز ہو، جب وہ ہمیں پسند نہیں آتی تو اسے اللہ تعالیٰ کیسے پسند کرے گا۔ وہ اس کی مثال دیا کرتی تھی، وہ کہتی تھی کہ میری گل سنو، تھوڑے کولے پوری بریانی دی ایک دیگ ہوے، ایک بریانی دی دیگ ہوے تے پر وہ ہوے بسی ترقی، وہ بالکل خراب ہوے، بو مار دی ہوے، تو تھانوں پوری کوئی دیگ پھڑاوے تو اور ایک پاسے کوئی بندہ لے کے آوے صرف ایک پلیٹ چاولاں دی، پر ہوے بڑی صاف ستھری، تازہ، بالکل خوشبودار، تو دسو تسی پوری بریانی دی دیگ پھڑو گے یا ایک پلیٹ پھڑو گے؟ تو تسی کی چیز لو گے؟ تو ہم کہتے تھے ظاہر ہے امی ہم تو پلیٹ پکڑیں گے، تو بریانی کی دیگ کو نہیں پکڑیں گے۔ تو امی کہتی اسی طرح نا تم لوگ اپنے جتنے مرضی وہ لے کے جاؤ، ریڑیاں لے کے جاؤ اللہ تعالیٰ کے سامنے اعمالوں کی، لیکن اگر وہ بسی ترقی ہوں گی نا تو اللہ تعالیٰ ان کا کوئی قیمت نہیں لگائے گا، ان کی کوئی قیمت نہیں لگے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے صرف ایک ٹوکرا ہی لے جاؤ، لیکن صاف شفاف بالکل خالص، تو اللہ تعالیٰ اس کی بہت قیمت لگائے گا۔ تو امی کہا کرتی تھی نیک عمل وہی قیمتی ہوندا ہے جڑا خالص ہوئے۔ تو وہ جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو جب ہماری نیت خالص ہوگی، نیت اچھی ہوگی، تو ہمارا سارے عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے، تو اس کی قیمت بھی بہت اچھی لگے گی، اور ہم لوگ دنیا میں بھی سرخرو اور آخرت میں بھی سرخرو۔ اس کے بارے میں بلے شاہ نے کیا خوبصورت اس کے بارے میں بتائی ہے بات۔ جیسے بابا بلے شاہ کہتے ہیں، حرام بھی پیتی جاندے ہو، نمازاں بھی نیتی جاندے ہو، حج بھی کیتی جاندے ہو تے لہو بھی پیتی جاندے ہو، دسو بلے نوں سارے اے کی کیتی جاندے ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اس دنیا کے بازار میں اعمال کی اچھی خالص ریڑھی سجانے کی توفیق دے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ آج کی بھی اچھی بات پسند آئی ہوگی۔ آپ پلیز اگر آپ روز اچھی باتیں سننا چاہتے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور حوصلہ افزائی کریں، تاکہ آپ تک انشاءاللہ روز اچھی باتیں پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔